वेलकम बैक। अपडेट करें आपको कि पुलिस का ऑपरेशन इस्लामाबाद डी चौक और चाइना चौक को तहरीक इंसाफ के मुजाहिरीन से क्लियर करवा लिया गया। फजल हक रोड और नाजिमुद्दीन रोड से भी मुजाहिरीन को हटा दिया गया है। डी चौक से कुलसूम चौक तक पुलिस और रेंजर्स तैनात है। 100 से जायद मुजाहिरीन को गिरफ्तार कर लिया गया है। जिना एवेन्यू से मजीद तफसील बता रहे हैं जहांगीर खान। मैं जिना एवेन्यू पर मौजूद हूँ। आज सारा दिन पीटीआई के जो मुजाहिरीन हैं और कानून नाफिज करने वाले इदारों के अहलकारों के माबैन आंख में चोली का सिलसिला जारी रहा। खैबर पख्तूनख्वा से जो मरकजी काफिला पहुंचा था वो इस जिना एवेन्यू पर दाखिल हुआ तो पुलिस को सख्त मजामत का सामना करना पड़ा। जो चाइना चौक के मुकाम पर कंटेनर्स रखे गए थे मुजाहिरीन की जानिब से, उनको धकेला गया और डी चौक की जानिब पेशकदमी शुरू हुई। पुलिस की जानिब से शदीद शेलिंग की गई, जिसके बाद जिना एवेन्यू पर मौजूद पीटीआई के जो मुजाहिरीन हैं वो यहाँ से डिस्पर्स हो चुके हैं। इस वक्त जिना एवेन्यू का जो कंट्रोल है वो मुकम्मल तौर पर कानून नाफिज करने वाले इदारों के अहलकारों के पास है। अफसरान और एहलकार यहाँ पर मौजूद हैं। एफसी है, रेंजर्स है, जबकि वफाकी पुलिस के एहलकार और जवान यहाँ पर तैनात किए गए हैं। जिना एवेन्यू के अतराफ में जितनी भी सड़कें हैं उनको कंटेनर्स, खारदार तारें और दीगर रुकावटें लगाकर आम आमदोरफ्त के लिए बंद रखा गया है। लाइट्स भी बुझा दी गई हैं। इस वक्त मुकम्मल अंधेरा है और ये इलाका मुकम्मल तौर पर कॉर्डन ऑफ है। वफाकी पुलिस के जो एहलकार हैं वो यहाँ पर तैनात हैं। इस वक्त जिना एवेन्यू पर जो मुजाहिरीन हैं वो मौजूद नहीं है। वजीर आला केपी अली अमीन गंडापुर पिछले कई घंटे से इस्लामाबाद के पख्तूनख्वा हाउस में मौजूद हैं। गंडापुर की गिरफ्तारी से मुतालिक मुतज़ाद इत्तलात सरकारी ज़राए ने गिरफ्तारी की तरदीद कर दी। कहा वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा को हिरासत में नहीं लिया, गंडापुर की गिरफ्तारी की खबर गलत है। मुशीर इत्तलात केपी बैरिस्टर सैफ ने कहा वजीर आला को बाज़ाब्ता गिरफ्तार नहीं किया गया। अली अमीन 25 अक्टूबर तक जमानत पर हैं। गिरफ्तारी अदालत और अवामी मैंडेट की तौहीन होगी। गंडापुर के भाई फैसल अमीन और अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने गिरफ्तारी का दावा किया था। पुलिस और रेंजर्स की कुछ गाड़ियां केपी हाउस से वापस चली गईं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद पहुंचे। वजीर आला अली अमीन गंडापुर से मुलाकात। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करने की इत्तला के बाद चेयरमैन पीटीआई केपी हाउस इस्लामाबाद पहुंचे थे। केपी हाउस से रवानगी के वक्त सहाफियों ने पूछा अली अमीन गंडापुर अंदर हैं या उनको गिरफ्तार करके ले गए। चेयरमैन पीटीआई ने जवाब नहीं दिया और गाड़ी के शीशे ऊपर चढ़ाकर रवाना हो गए। सर थोड़ा सा बताइएगा, अली अमीन साहब मौजूद हैं या गिरफ्तार करके ले गए? सर थोड़ा सा बताइएगा, अली अमीन साहब मौजूद हैं या गिरफ्तार करके ले गए? वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर बज़ाहिर इस वक्त हब्से बेजा में हैं। रहनुमा तहरीक इंसाफ हमाद अजहर का सोशल मीडिया पर बयान लिखा, केपी हाउस पर धावा बोलने की मजम्मत करते हैं, हमारा पुरअमन एहतजाज जारी रहेगा। गिरफ्तारियों की सूरत में मुतबादिल क़यादत मौजूद है जो एहतजाज को लीड करेगी। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा रेड लाइन क्रॉस कर रहे हैं। मजीद हद पार की तो संगीन नताइज भुगतेंगे। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने खबरदार करते हुए कहा गंडापुर शंघाई ताउन तंजीम का सरबराही इजलास सबूताज करना चाहते हैं, ऐसा नहीं करने देंगे। बात करने को तैयार हैं लेकिन जत्था लेकर इस्लामाबाद पर यलगार करने वालों के अज़ाइम कुछ और हैं। पुरअमन एहतजाज है तो 120 अफगान बाशिंदे क्या कर रहे हैं? इस सारी सिचुएशन के जिम्मेदार सीएम केपी के हैं। ये जत्था जो लेके जो इस्लामाबाद में दावा बोल रहे हैं वो सीएम केपी के लीड कर रहे हैं। उनका अक्सर मकसद ये है कि किसी तरीके से वो सबोटाज करें कि एससीओ कॉन्फ्रेंस ना हो। किसी सूरत एससीओ कॉन्फ्रेंस को सबोटाज नहीं करने देंगे हम। वज़ीर आला बहुत बड़ी और काफ़ी ज़्यादा लाइन्स क्रॉस कर रहे हैं। अगर उन्होंने और लाइनें क्रॉस की तो हमें एक्सट्रीम स्टेप्स के ऊपर ना जाने दें। को बहुत समझाने की कोशिश की, अज़ाइम और लग रहे हैं वो कोई नॉर्मल अज़ाइम नहीं। सीएम के कहते हैं कि हमने किसी बात पे गुफ्तगू करनी है तो डेफिनेटली हो सकती है। ये नहीं हो सकता कि आप एक तरफ दावा बोल रहे हो और दूसरी तरफ क्या मुज़ाकरात भी कर रहे हैं। ये बन्नू और ट्राइबल एरियाज के जितने लोग आ रहे हैं वो सबको इंस्ट्रक्शन दी गई कि आप वेपन लेके जाएँ। 120 अफगान नेशनल हैं जो पकड़े गए। ये एक अलार्मिंग चीज़ है। सारा एहतजाज अगर है तो फिर ये अफगान नेशनल कहाँ से आ रहे हैं? 10 बार डी चौक पहुंच जाएं, बानी पीटीआई आजाद नहीं हो सकते। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं वजीर आजम से मीटिंग में गवर्नर राज पर बात नहीं हुई। केपी में इलाके नोगो एरिया बन चुके हैं, कत्लो गारत और लूट मार हो रही है, कोई नहीं पूछता सीएम कहाँ हैं। मेरी प्राइम मिनिस्टर जो मीटिंग हुई थी हमारे कुछ और इश्यूज पे थी, उसमें गवर्नर राज पे डिस्कशन नहीं हुई। को ब्रीफ किया जो खैबर पख्तूनख्वा की इस वक्त लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है। इस वक्त जो इलाके नो गो एरिया बन चुके हैं। कराची में एक मोबाइल चोरी होता है, वो कहते हैं मुराद अली शाह किधर है।
وہاں پر جو لوگ شہید ہو رہے ہیں، لوگوں کی لوٹ مار ہو رہی ہے، لوگ اغوا ہو رہے ہیں، تو کبھی تو آپ نے نہیں پوچھا کہ سی ایم کہاں پر ہے؟ وہ یہاں پر آ کر آ رہے ہیں کہ ہم نے ڈی چوک پہ جلسہ کرنا ہے اور پھر ہم نے انڈیا کے وزیر خارجہ کو بلا کر اس سے خطاب کروانا ہے. آپ 10 دفعہ بھی ڈی چوک آ جائے، عمران آزاد نہیں ہو سکتا. وزیر داخلہ صاحب نے اس کو اڈاپٹ کیا ہوا تھا نا. بجلی کا مسئلہ تھا تو وزیر داخلہ صاحب کے دفتر پہنچ جاتے تھے، انرجی منسٹر پہنچ جاتا تھا. کوئی مسئلہ ہوتا تھا تو وزیر داخلہ صاحب کے پاس پہنچ جاتے تھے. محسن نقوی نے اڈاپٹ کیا ہوا تھا علی امین گنڈا، پولیٹیکلی اڈاپٹ کیا ہوا تھا. ہمارے کارکنوں پر براہ راست فائرنگ کی گئی. بیرسٹر گوہر کا جیو نیوز سے بات کرتے ہوئے دعویٰ. اعلیٰ ترین سیکیورٹی ذرائع نے چیئرمین پی ٹی آئی کے بیان کی تردید کرتے ہوئے بتایا پشاور سے اسلام آباد تک پی ٹی آئی کارکنوں پر ایک گولی نہیں چلائی گئی. 15 تاریخ اور 16 تاریخ کو ہے، کچھ بھی نہیں ہوگا. ہمارے ایک دن کا احتجاج تھا، دھرنا نہیں تھا. جس طریقے سے گل بٹوں والا کام کیا گیا، جس طریقے سے لوگوں پہ لائیو بلٹس چلائیں گئی، جس طریقے سے شیلنگ ہوئی ہے، یہ غیر جمہوری عمل ہے. اس سے مزید تلخیاں پڑے گی، اس سے دوریاں پیدا ہوگی. یہ غیر جمہوری عمل اب ختم ہونا چاہیے. پرامن طریقے سے لوگوں نے آنا تھا. ڈی چوک کوئی ایسا سیکرٹ پلیس تو نہیں ہے جہاں کوئی نہیں قدم رکھ سکتا. بیرسٹر گوہر کی جانب سے گفتگو کی گئی اور انہوں نے کہا کہ ہمارے کارکنوں پر براہ راست فائرنگ کی گئی. اعلیٰ ترین سیکیورٹی ذرائع نے البتہ چیئرمین پی ٹی آئی کے بیان کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ پشاور سے اسلام آباد تک پی ٹی آئی کارکنوں پر ایک بھی گولی نہیں چلی. پنجاب میں امن و امان کی صورتحال پر فوج طلب کر لی گئی ہے. وزارت داخلہ پنجاب کے نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ پاک فوج کو آرٹیکل 245 کے تحت پنجاب میں طلب کیا گیا ہے. پاک فوج کو شنگھائی تعاون تنظیم سربراہ اجلاس کے موقع پر تعینات کیا جائے گا. پاک فوج، سول آرم فورسز، پولیس کو ایئرپورٹ، ایئر بیسز، غیر ملک مندوبین، سیکیورٹی اور اہم مقامات پر تعینات کیا جائے گا. پنجاب میں پاک فوج کو خصوصی اختیارات دینے کا فیصلہ کیا گیا جس کے قواعد و ضوابط بھی جاری کیے گئے ہیں. ان قواعد و ضوابط کے تحت فوج، سول آرم فورسز اور قانون نافذ کرنے والے ادارے کسی خطرے، دھمکی اور حملے کی صورت میں اقدامات کر سکیں گے. مقامی کمانڈر پنجاب پولیس کے ساتھ مل کر کارروائی کر سکے گا. شر پسند عناصر کو وارننگ دینے کی غرض سے ہوائی فائرنگ کی اجازت ہوگی. پولیس کی عدم موجودگی میں فوج کو شر پسند عناصر کو تحویل میں لینے کی اجازت ہوگی. امن قائم رکھنے کے لیے پاک فوج کو انسداد فسادات اختیارات حاصل ہوں گے. اسلام آباد پولیس نے ڈی چوک اور چائنا چوک کلیئر کروا لیا. تازہ نفری کے ساتھ آپریشن کر کے مظاہرین کو ہٹا دیا گیا. ڈی چوک سے کلثوم چوک تک پولیس اور رینجرز جوان تعینات کر دیے گئے. 100 سے زائد مظاہرین کو گرفتار کیا گیا. لاہور میں بھی پولیس کا کریک ڈاؤن. پی ٹی آئی رہنما مسرت جمشید چیمہ کو گرفتار کیا گیا. اپوزیشن لیڈر ملک احمد بچھر گرفتاری سے بچ گئے. کارکنوں نے ملک احمد کو پولیس کی موٹر سائیکل سے اتار کر فرار کرا دیا. کراچی میں پولیس نے انصاف ہاؤس سے 8 افراد کو حراست میں لیا. حراست میں لیے گئے افراد کو تھانے منتقل کر دیا گیا ہے. یہ صورتحال ہے کہ جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان احتجاج کرنا چاہ رہے تھے لیکن اسلام آباد جو کہ مرکز تھا وہاں پولیس نے ڈی چوک اور چائنا چوک کو کلیئر کروا لیا ہے. بتایا جا رہا ہے کہ تازہ نفری کے ساتھ آپریشن کیا گیا. ڈی چوک سے کلثوم چوک تک پولیس اور رینجرز جوان تعینات کر دیے گئے ہیں. 100 سے زائد مظاہرین گرفتار ہو چکے ہیں. لاہور میں بھی کریک ڈاؤن ہوا ہے اور یہاں پر رہنماؤں کو حراست میں لیا گیا. پی ٹی آئی رہنما مسرت جمشید چیمہ کو گرفتار کیا گیا جبکہ اپوزیشن لیڈر ملک احمد بچھر گرفتاری سے بچے. کارکنوں نے انہیں پولیس کی موٹر سائیکل سے اتار کر فرار کروا دیا. کراچی میں بھی اسی طرح انصاف ہاؤس سے 8 افراد کو حراست میں لیا گیا. پنجاب حکومت کی حکمت عملی کامیاب. پی ٹی آئی لاہور میں پاور شو کرنے میں ناکام. پولیس کی حکمت عملی نے کام کر دکھایا. پی ٹی آئی مینار پاکستان پر احتجاج نہ کر پائی. تفصیل بتا رہے ہیں خواجہ نصیر، بتائیے گا. کی جانب سے لاہور میں مختلف جگہوں سے تحریک انصاف کے کارکنان ٹولیوں کی شکل میں نکل کے مینار پاکستان پہنچنے کی کوشش کرتے رہے. اس وقت میں موجود ہوں لاہور ریلوے اسٹیشن کے قریب اور میرے بالکل عقب میں آپ کو کنٹینرز نظر آتے ہوں گے جو کہ مینار پاکستان تک، جن کنٹینرز کی تعداد سینکڑوں میں موجود ہے. یہاں تک پہنچنے کے لیے تحریک انصاف کے کارکنوں نے بھرپور کوشش کی. ڈپٹی اپوزیشن لیڈر معین ریاض، اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان بچر جو ہے وہ کامیاب ہو پائے. پاکستان تحریک انصاف کی مسرت جمشید چیمہ تھی، انہیں گرفتار کیا گیا. پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں جو توقع کی جا رہی تھی کہ لاہور میں بڑا شو لگا پائے گی، اس قسم کا شو تو نہیں لگ سکا، لیکن ٹولیوں کی شکل میں تحریک انصاف کے کارکنوں نے مینار پاکستان میں جانے والے رستوں پر سارا دن جو ضلع انتظامیہ ہے، لاہور پولیس ہے، اسے انگیج رکھا. مینار پاکستان کا یہ جو علاقہ ہے یہ پرانے لاہور پر مشتمل ہے جہاں پر گلیاں جو ہیں وہ کارکنوں کے لیے ریسکیو کا کام کر رہی ہیں. پنجاب گورنمنٹ نے ایک ڈٹرمن عزم کیا تھا کہ کسی بھی شخص کو مینار پاکستان تک پہنچنے نہیں دیا جائے گا. وہ بات درست ثابت رہی کہ کوئی بھی شخص یا پارٹی کارکن جو ہے
وہ मीनार पाकिस्तान की प्रीमिसेस में दाखिल नहीं हो सका। मजीद खबरें इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज का इम्कान मुस्तरद नहीं किया जा सकता है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की सियालकोट में सहाफियों से गुफ्तगू। कहा पीटीआई यहूदी एजेंडे पर अमल पैरा है। इनका वाली वारिस जयशंकर और मोदी है। तालिबान के मुसल्ला जत्थे इनके साथ आ रहे हैं। लाशें गिरने से तहरीक इंसाफ को फायदा नजर आ रहा है। पीटीआई की लीडरशिप इनवाइट करेगी जयशंकर को, तो इंटरनेशनल फोरम्स के ऊपर कहीं आमना सामना हो जाए, इस चीज से भी गुरेज करते हैं कि उनके साथ हाथ मिलाना पड़े। वो लोग उनको डी चौक में जलसे में इनवाइट कर रहे हैं। उनका ये हमला, हम इसको एक दुश्मन कुव्वत का हमला समझते हैं इस्लामाबाद के ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर। उनको कहा गया कि आप ये एससीओ कॉन्फ्रेंस के बाद कर लें, लेकिन क्योंकि टारगेट एससीओ कॉन्फ्रेंस है, पीटीआई लाशें उठाना चाहते हैं। ये साजिश का हिस्सा है, इसके ऊपर ये पिछले 10, 12, 15 साल से हुक्मरान है, जहां के ये माल खा रहे हैं ये बैठ के, उसके माल से ये हमला आवर हो रहे हैं। जिन तालिबान के हाथों पे हमारे जवानों का खून है, उनको साथ लेके आ रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ ने कहा है हुकूमत ने भारतीय वजीर खारजा जयशंकर को दावत दी। एंकर ने बात की तो जवाब में कहा जयशंकर को दावत देते हैं कि आके पुरअमन एहतजाज देख लें। एससीओ कॉन्फ्रेंस में आने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को एहतजाज में आने की दावत देते हैं। जयशंकर से मुतालिक बयान सियाक़ व सबाक़ से हटकर पेश किया जा रहा है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर कहते हैं तहरीक इंसाफ को पाकिस्तान की तरक्की अच्छी नहीं लगती है। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्द चढ़ाई कर रहे हैं। ये कंटेनर लेकर इस्लामाबाद आ रहे हैं। एनआरओ चाहते हैं तो अदालतों में बात करें। किसी को इजाजत नहीं दी जाएगी कि वो एससीओ को सैबोटाज करे। इनको तकलीफ बहुत है, पाकिस्तान तरक्की क्यों कर रहा है। कल इंडियन फॉरेन मिनिस्टर को उन्होंने इनवाइट किया अपने धरने पे आने के लिए। एससीओ के और मुल्क भी हैं, पता नहीं बाकी मुल्कों को क्यों नहीं इन्विटेशन दिया। दहशतगर्द चढ़ाई कर रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में, ये कंटेनर लेके जो है वो इस्लामाबाद की तरफ मार्च कर रहे हैं। एनआरओ की कोशिश है, ये हमें पता है। भाई अदालतों के अंदर केस है, जाओ अदालतों में जाके आर्ग्यू करो। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील नाम मेमन कहते हैं कल तहरीक इंसाफ के एक मुशीर ने जयशंकर को डी चौक आकर खिताब की दावत दी। चंद दिन में ये नेतन्याहू को पाकिस्तान बुलाकर खिताब का कहेंगे। फसादी टोला है जिसका मकसद टारगेट पाकिस्तान है। कल जो उनके एक मुशीर ने आखिरी बात कह दी, जयशंकर जो है वो डी चौक पे आके खिताब करें। चंद दिनों में आप एक और बयान सुनेंगे, नेतन्याहू भी यहाँ पाकिस्तान में आए, वो भी आके खिताब करें। खबरें और भी हैं, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक। आर्ट्स काउंसिल कराची में वर्ल्ड कल्चरल फेस्टिवल का 10वां रोज आज जापानी थिएटर ग्रुप ने कॉमेडी ड्रामा अंग्रेजी में पेश किया। शुरका ने भरपूर दाद दी। भाई इससे अच्छे फंक्शन जो हैं वो कहीं नहीं होते हैं। इतने सारी दुनिया के लोग आए हुए हैं, मुख्तलिफ किस्म के फंक्शंस हैं, हर टेस्ट के लिए फंक्शन है। अब इस किस्म का जो ये है तरीका यहाँ पर, ये कम उम्रों के लिए, हम लोगों के लिए अंदर बहुत अच्छी अच्छी चीजें, बहुत अच्छा जा रहा है। आई एम लविंग इट। दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे है तूने कदम। हमें बड़ी खुशी हो रही है अमेरिका से आके ये देख के कि यहाँ पे वर्ल्ड कल्चरल फेस्टिवल हो रहा है और यहाँ फॉरेनर्स को देख के बड़ी खुशी हुई। Japanese artist performance. I'm very much excited to watch that their performance. हर साल हम लोग बहुत सारे प्रोग्राम्स करते हैं, उसी में से हम बाहर से जापानीज लोगों को बुलाते हैं जो आके अपना फन दिखाते हैं ताकि कल्चरल एक्सचेंज हो। It's really important to celebrate such events क्योंकि ये एक तो कल्चरल हेरिटेज और एक्सचेंजेस का मौका होता है। This is amazing to watch it live. तारीख रकम हो गई। बहादुर जंगी मिस्टर डंडापुर गाड़ी की डिग्गी में बंद होकर भाग गए। फैसल वोडा का ट्वीट जिसमें उन्होंने कहा कि लाल जुराब और हैट पहनने वाले अंदर से चूहे और बिल्ली साबित हुए, गंडापुर को पकड़ भी ना सके। भाई साहब ऐसे काम नहीं चलेगा। फैसल वोडा ने ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि तारीख रकम हो गई है। बहादुर जंगी मिस्टर डंडापुर गाड़ी की डिग्गी में बंद होकर भाग गए। लाल जुराब और हैट पहनने वाले अंदर से चूहे और बिल्ली साबित हुए, गंडापुर को पकड़ भी ना सके। भाई साहब ऐसे काम नहीं चलेगा। गैर कानूनी इज्तिमा की इजाजत नहीं दी जाएगी। ताजरों की दरख्वास्त पर समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसले में लिखा यकीनी बनाया जाए एससीओ समिट के दौरान एहतजाज या लॉकडाउन ना हो। इस्लामाबाद इंतजामिया और हुकूमत एहतजाज के लिए मुनासिब जगह मुख्तस करे। हुक्म दिया जाता है अमन बरकरार रखने के लिए मुनासिब इक़दाम किए जाएं। बताया गया इस्लामाबाद भर में दफ़ा 144 भी नाफिज है। जुड़वा शहरों रावलपिंडी और इस्लामाबाद में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश से गर्मी का जोर टूट गया। बारिश के बाद शहरी इक़्तिदार का मौसम खुशगवार हो गया।
ملکہ کوہسار مری میں تیز بارش نے خنکی بڑھا دی. سوات مالاکنڈ میں بھی بارش ہوئی. محکمہ موسمیات نے راولپنڈی اور اسلام آباد میں مزید بارش کی پیش گوئی کرتے ہوئے کہا آئندہ 24 گھنٹوں میں بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور بلوچستان میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ویلکم بیک. گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا پاکستانی باکسر شاہزیب رند کے لیے بڑا اعلان. شہید بے نظیر بھٹو دیوان یونیورسٹی کے کانوکیشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا شاہزیب رند نے ورلڈ چیمپئن بن کر پاکستان کا نام فخر سے بلند کیا. شاہزیب کے اعزاز میں اسی طرح تقریب سجائیں گے جیسے ارشد ندیم کے لیے کی. شاہزیب نے برازیلین حریف کو شکست دے کر کراٹے کامبیٹ انٹرم کا ٹائٹل اپنے نام کیا. شاہزیب نے بھارت کے رانا سنگھ کو بھی 20 سیکنڈ میں ناک آؤٹ کیا تھا. اس طرح ارشد ندیم نے پاکستان کا نام دنیا میں روشن کیا، اسی طرح سے آج ورلڈ چیمپئن بنے ہیں ہمارے شاہزیب رند. ان کے لیے ہم ایک بہت بڑا گرینڈ قسم کا پروگرام رکھیں گے ان کے آنر میں. اسی طرح اپریشیٹ کریں گے جیسے ہم سب نے ارشد ندیم کو اپریشیٹ کیا ہے. پڑوسی ملک انڈیا کا جو ان کے سامنے مد مقابل تھا اس کو جس طرح گرایا ہے، میں سمجھتا ہوں ہمارے لیے یہ قابل فخر ہے. اور مجھے ان پر فخر ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو ایک ایسا فرزند دیا جس نے پاکستان کا سر دنیا میں فخر سے بلند کیا. دنیا بھر میں آج اساتذہ کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. میں گھاس کاٹنے اور مویشیوں کو چارہ ڈالنے میں مصروف دکھائی دینے والا یہ شخص کوئی کسان نہیں بلکہ ضلع مٹیاری کے نوائی گاؤں میادہ ساوال کا رہائشی منفرد اسکول ٹیچر ہے جو گزشتہ 9 سال سے بغیر تنخواہ کے بچوں کو پڑھا رہا ہے. اسکول ٹیچر غلام شبیر ساوال کو 2012 میں نوکری ملی لیکن 3 سال بعد حکومت نے اسے جعلی بھرتی قرار دے کر ملازمت سے فارغ کر دیا. مگر اس استاد کا تعلیم سے لگاؤ برقرار رہا جس کے باعث روزانہ 2 کلومیٹر پیدل تو کبھی لفٹ لے کر اسکول پہنچتا ہے. میری جو اپائنٹمنٹ ہوئی ہے 2012 سے ہوئی ہے، ابھی تک 2024 تک میں اسکول میں ڈیلی آ رہا ہوں اور بچوں کو پڑھا رہا ہوں. 2015 سے ہماری سیلری جو ہے حکومت نے بند کر دی ہے. ٹیچر کے جنون پر اسکول انتظامیہ اور دیگر اساتذہ بھی حیران ہیں. ریگولر آتے ہیں، صبح اسمبلی میں پہنچتے ہیں اور اپنے کلاسز وغیرہ جو ہے وہ اٹینڈ کرتے ہیں. اساتذہ کے عالمی دن پر اس استاد کا جذبہ بھی قابل دید ہے جو گزشتہ 9 سالوں سے تنخواہ بند ہونے کے بعد بھی مستقبل کے معماروں کو تعلیم دینے میں مصروف عمل ہیں. کیمرامین خلیل احمد کے ساتھ امتیاز علی چنا، ARY نیوز مٹیاری. فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.